अस्सलामुअलैकुम। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप सब? ठीक है, खैरियत से हैं? मैं भी खैरियत से हूँ। सुबह सुबह देखो कितना प्यारा मौसम हुआ हुआ है। सुबह के 5:30 बज रहे हैं। मैं नमाज़ पढ़ के आई ऊपर और बच्चों को उठाने के लिए इतना प्यारा मौसम था। दिल कर रहा था कि यहीं पे बैठी रहूँ बस में, लेकिन क्या था, मजबूरी थी जाना भी ज़रूरी था, नीचे काम करना था, इसलिए। तो बहुत प्यारा मौसम हुआ हुआ था। हवा चल रही थी ठंडी ठंडी। अल्लाह का शुक्र है, रात अच्छी गुजर रही है। कल भी बारिश हुई है, परसों भी 2 दिन बारिश होती रही है शाम के टाइम। उसके बाद से मौसम ज़रा ये है कि रात के टाइम अच्छा हो जाता है, बहुत प्यारा मौसम हो जाता है। अब वैसे भी अच्छा हो जाएगा मौसम। अब परिंदे देखो, सुबह सुबह परिंदे भी निकल आते हैं, तो हमारे भी परिंदे जाग रहे थे, तो उनकी भी फ़िक्र थी हमें अब। तो मैंने कहा चलें बस। अब ये देखो, मैंने अपने परिंदे भी खोल दिए। मुर्गी मुर्गा तो नीचे उतर आया अपने वहाँ से, उधर से स्टैंड पे से। मुर्गियाँ भी हैं, वो मुर्गा देखने आया कि दिन निकला है कि नहीं निकला। मुर्गियाँ भी आएंगी। तो माशाल्लाह से बड़ा प्यारा मौसम था। पर मैंने कहा चलें बस, अब बच्चों को उठा के चलते हैं नीचे। ये देखो, परिंदे ऐसे अच्छे लग रहे थे, अपने रिस्क रोज़ी की तलाश में निकल पड़े हैं परिंदे भी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक सबके लिए आसानियाँ करे। वो मेरा मालिक है, देख लो, सबके लिए रिस्क बांटता है और देता है सुबह सुबह। तो मैं आई नीचे, फिर मैंने आकर ये पहले ये मानो बिल्ली साहिबा थी, इनको दिया खाना, इनको डाला। मैंने कहा चलो मैडम आप तो खाओ। तो सालन रखा हुआ था, उसमें से मैंने बोटियाँ निकाल कर इसको दे दी, खाने में लग गई थी। और फिर मैंने इनको भी, मैंने कहा चलें अभी ज़रा इनको ज़रा होश आती है, तो चिपटे हुए थे अभी। शुक्र है शोर शराबा कम है, इसलिए पता नहीं चलता है इनका ना। तो मैंने कहा अभी दाना है, मैंने देखा, मैंने कहा दाना भी है, अभी ठहर के इनका ना दाना वगैरह चेंज करती हूँ और पानी भी सारा इनका चेंज करती हूँ। अभी ज़रा फ़िलहाल तो अभी है इनके पास। तो ये देखो, मानो बिल्ली की हमने फ़ीड भी रखी हुई है। मैंने कहा ये फ़ीड भी खा लो। तो कभी खाती कभी नहीं खाती है। ये भी मूड की है, मैडम आई है हमारे घर, ये भी अपने मूड की आ गई हैं। जब इनका दिल करता है ये जब खाती हैं, नहीं दिल करता है तो नहीं खाती। ये रखी हुई है इनकी है फ़ीड, मुर्गियों की भी और इनकी तोतों की और मुर्गियों की फ़ीड रखी हुई है यहाँ पर। तो और ये जो इसका मानो बिल्ली साहिबा की, ये इसकी अलहदा से फ़ीड मंगवाई हुई थी। ये मैडम नखरे कर करके खा रही हैं, इतनी महंगी ये फ़ीड आई थी। अब ये मैडम नखरे कर रही हैं, ये कह रही हैं मुझे गोश्त खिलाओ, ये गोश्त खो रहे हैं इसलिए तो मैंने कहा चलो मैडम अब आप खाना खाओ, मैं बाकी और भी काम कर लूँ, ठीक है। मौसम अभी ऐसे हो रहा था। और अभी आज मैंने पौधों को पानी भी नहीं देना, क्योंकि आज पौधों में ना रात की बारिश से ये देखो कितनी सारी नमी हुई हुई है। वो फिर पता क्या होता है, वो फिर मच्छर से आ जाते हैं। पानी वगैरह दो ना, ज़्यादा नमी होगी ना तो फिर पौधे ऐसे ख़राब भी हो जाते हैं ना फिर। तो इसलिए मैंने इनको पौधों को आज पानी भी नहीं दिया ना। मैंने कहा चलो आज ऐसे ही हरे भरे रहो। धुल गए, वैसे ये है कि धुल जाते हैं, बारिशें हो रही ना, धुले में अब अभी मैले मैले नहीं है, अब ज़रा धुले धुले से हो गए। और अब मौसम अच्छा होता जाएगा आगे आगे, तो फिर ये और अच्छे होते जाएंगे। ये देखो गमले में पानी, रात का पानी भी रखा, इसमें खड़ा हो गया पानी ना, जो बारिश का पानी था। इसमें पानी कितना खड़ा हुआ, बारिश का ही पानी था। तो ये भी निकालना है ताकि खुश्क हो जाए। पत्ते डाल दिए थे, एहसान साहब ने, कह रहे खाद बनती रहेगी ना। ये देखो इसमें भी गमले में पानी है, इसलिए पानी नहीं मैं डाल रही, क्योंकि मच्छर पैदा हो जाएगा फिर ऐसे, इस वजह से पानी इसमें नहीं डालना। ये आज इतने ही ऐसे सही है, नमी हुई हुई, काफ़ी हद तक नमी है इसके अंदर, पौधों के अंदर। पौधे माशाल्लाह से बहुत प्यारे प्यारे लगे, हरे भरे हो गए। अल्लाह ताला इसी तरह मेरे घर को शाद आबाद रखे, खुश रखे, मेरे पौधों को भी ऐसे हरा भरा ही रखे। तो आ गई हूँ किचन में, अब बनाने लगी हूँ चाय एहसान साहब के लिए। पतीली चढ़ गई है और रात की रोटियाँ रखी हुई थी। बच्चे कहते हैं अम्मा ये खमीरी रोटियाँ हमें फ्राई कर दो। मैंने कहा अच्छा चलो ये फ्राई कर देती हूँ फिर आपको। तो दो एक मैंने कहा चलो पका भी देती हूँ पराठे, 2-3 थी बस। तो हसीब भी आया था सुबह ड्यूटी पर से, तो कह रहा था कि अम्मा मुझे वही रात की रोटियाँ दे दो, मैं वही सालन से खा लूँगा ऐसे ही ना। तो इसलिए मैंने बच्चों को ये रोटियां फ्राई कर दी। मैंने कहा चलो आप लोग तो ये खाओ ना, अब्बा की रोटी बना के दे देती हूँ उनको भी। तो ये आधी रोटी रह गई थी, मैंने कहा चलो, ये रात को लाए थे ना खमीरी रोटियां, लाए थे रात को। तो वो गैस की वजह से रोटियां नहीं बनाई थी मैंने, हंडिया पक गई थी, वो गैस का वो टाइम ही नहीं था, रोटियां बनाने का आहिस्ता हो जाती है, इसलिए फिर वो बाज़ार से मंगवा ली थी। तो ये आधी सादी रोटी भी बच गई थी। मैंने कहा चलो इसको भी लगे हाथ फ्राई कर ही दूँ, क्योंकि ये बची हुई भी खाई जाएगी। जब फ्राई कर देती हूँ ना फिर खा लेते हैं।
اور میں بھی آ گئی تھی، میں نے کہا چلو میں بھی تھوڑا سا ہی سالن، رات کو بنائی ہوئی تھی توریاں، تو میں نے توریاں یہ سالن صبح، ویسے آپ کو پتہ ہے توریاں ویسے کتنی مزے کی لگتی ہیں، املی ڈال کے میں نے بنائی تھی، کیونکہ ویسے بناؤ نا تو یہ میٹھی میٹھی سی ہوتی ہے نا سبزیاں، اس لیے املی ڈال دیتی ہوں میں، وہ بہت مزے کی تھی پراٹھے کے ساتھ، تو ویسے ہی بہت مزے کی لگ رہی تھی، تو میں نے کہا چلو آج میں بھی یہ پراٹھا کھا کے سبزی کے ساتھ تو اچھا لگے گا، مزے کا لگے گا۔ خیر پھر میں نے اس کے بعد ناشتہ واشتہ کر کے آ گئی، دوبارہ کچن میں پھر آئی ہوں اسی طرح، تو احسان صاحب کے لیے آڑو کاٹ رہی تھی، یہ دیکھو کتنا اچھا آڑو ہے نا، باہر سے کتنا اچھا لگ رہا ہے، کل بھی میں نے ایسی کاٹا نا، اندر سے دیکھا تو اوئے ہوئے اتنے سارے کیڑے تھے، باہر سے ایسے ہی تھا صاف ستھرا، اتنا اچھا لگ رہا تھا، تو جیسی کاٹا اندر سے نرم اور وہ اس میں کیڑے، تو وہم سا ہو گیا مجھے، میں نے کہا نہیں بھی وہ، اور سے دیکھو اینک لگا کے دیکھتی رہتی ہوں پھر، تو یہ دیکھو جی مانو بلی صاحبہ بیٹھ گئی ہیں آ کے دروازے میں، پھر اب یہ انتظار میں ہے، بڑی صبر والی، ویسے ایک بات ہے بڑی صبر والی ہے، یہ ہے کہ کسی چیز میں منہ نہیں مار رہی، آئی بھی تو ہے، پتہ نہیں کسی کی ٹرینڈ ہوئی بھی ہے، یہ کوئی آئی ہوئی بلی، تو بڑی اچھی ہے، صابر بلی ہے یہ، بڑے آرام سے بیٹھی رہتی ہے، مطلب کوئی نہ کسی بستر پہ بھی نہیں چڑھ رہی، بڑی اچھی ہے۔ احسان صاحب کا میں جناب یہ لنچ باکس تیار کر رہی تھی، سالن ڈال دیا تھا، یہ آلو کاٹ دیے تھے، اور یہ روٹی بنا کر دیتی تھی میں نے ایک سادی روٹی، تو یہ میں نے کہا چلیں ابھی ان کا سارا لنچ باکس ریڈی کر دوں، کیونکہ وہ کھڑے ہوئے تھے سر کے اوپر میرے کہ میرا لنچ باکس ریڈی کر دو، میں نے کہا اچھا جی، وہ شاپر میں باندھا، وہ شاپر چھوٹا سا تھا، پھٹ گیا تھا سائڈ سے، تو میں نے پھر دوسرا شاپر، میں نے کہا یہ لیں جناب جائیں آپ ٹاٹا بائے بائے کریں کہہ رہے ٹھیک ہے ٹاٹا بائے بائے، اللہ حافظ میں نے کہا جاؤ اللہ کے حوالے، خیر سے جاؤ، اللہ پاک آپ کی حفاظت فرمائے، اللہ پاک آپ کو اپنے امان میں رکھے، خیریت سے جائیں خیریت سے آئیں، انہیں یہی ہوتا ہے کہ میری بیوی مجھے بھیجے اور دیکھتی رہے جب تک میں نیچے نہ اتر جاؤں، میں نے کہا ہاں بس نہیں چلتا کہ بیوی کو ساتھ ہی لے جائیں میں نے کہا اچھا جائیں اللہ کے حوالے، خیر سے جائیں، یہ تو سیڑھیاں اتنی نا، اترتے ہوئے اتنا نہیں پتہ چلتا، جب چڑھتے ہیں نا تو پھر جب پتہ چلتا ہے، اللہ اکبر، چلو کوئی نہیں، شکر ہے اللہ کا جو وقت گزر جائے، چلے گئے تھے، اچھا بس میں آ گئی تھی، اب دوپہر کی روٹین کا شروع ہو جائے گی، اور یہ میرا اب دوپہر کا کھانا بنانے لگی تھی، میں نے کہا چلیں دوپہر ہو گئی، اب دال بنا رہی تھی، چنے کی دال میں نے بوائل کر لی تھی، مسالہ وسالہ بنا رہی تھی، میں نے کہا چلیں اب یہ بھی بنا دوں ساتھ ہی، تو یہ تھی جناب آج کی میری روٹین صبح سے لے کے اب تک کی، ماشاءاللہ سے الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، کیسی لگی میری ویڈیو، ٹھیک ہے، اگر اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ کیسی لگی ویڈیو میری، ٹھیک ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ سب کا حامی ناصر ہو، پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اچھی ویڈیو میں، کسی اچھی گفتگو میں، ٹھیک ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔